बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। हुकूमत और पीटीआई में मुज़ाकरात आज होंगे। दोनों कमेटियों की पहली बैठक आज पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम में होगी। स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक इन कैमरा इजलास की सदारत करेंगे। इजलास दिन 11:30 बजे पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम 5 में होगा। कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने आज के इजलास का बाकायदा नोटिस जारी कर दिया है। हुकूमत और अपोजिशन कमेटियों के अरकान को भी नोटिस के जरिए आगाह कर दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने पीटीआई से मुज़ाकरात के लिए 8 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। मुल्क की सलामती और कौमी मफाद को मुकद्दम रखा जाएगा। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। स्पीकर कौमी असम्बली की काविश को सराहता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से ऐसा कहा गया। तो हुकूमत और पीटीआई में मुज़ाकरात आज होंगे। दोनों कमेटियों की पहली बैठक आज पार्लियामेंट हाउस के कमेटी रूम में होगी। स्पीकर कौमी असम्बली अय्याज सादिक इन कैमरा इजलास की सदारत करेंगे। बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं यासिर मलिक। यासिर, बताएगा मुज़ाकरात आज से शुरू होने जा रहे हैं, क्या डिटेल्स हैं? कि आज से बाज़ाब्ता तौर पर स्पीकर कौमी असम्बली की ज़ेर सदारत जो है वो आज जो है वो मुज़ाकरात शुरू हो रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और दूसरी जानिब से हुकूमती जो कमेटी तश्कील दी गई है इनके दरमियान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इब्तदाई तौर पर अपने कुछ मुतालबात जो हैं ड्राफ्ट की सूरत में तैयार किए हैं। आज 11:30 बजे कमेटी रूम नंबर 5 में ये मुज़ाकरात जो हैं वो शुरू होंगे। बाज़ाब्ता तौर पर मुज़ाकरात का आगाज़ आज से होगा, और इसमें हुकूमती जो कमेटी तश्कील दी गई है उसमें नायब वज़ीर-ए-आज़म व वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, राना सनाउल्लाह और इरफान सदीकी सेनेटर जो हैं वो शामिल हैं। जबकि हुकूमती इत्तेहादी अगर बात की जाए तो चौधरी सालिक इसमें है, इसी तरह से अलीम खान है, और साथ में ओन चौधरी जो हैं वो इसका हिस्सा है। खालिद मकबूल सदीकी इसमें शामिल है। दूसरी जानिब से उमर अयूब, असद कैसर और जो शिबरी फराज हैं उनको कमेटी में शामिल किया गया है। तो आज मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज़ जो है वो स्पीकर की ज़ेर सदारत होगा। चूँकि स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक ने इसमें एक कलीदी किरदार अदा किया, और उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म को लिखा था। कल ही कमेटी जो है वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से तश्कील दी गई, और जैसे ही वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से मुज़ाकरात के लिए एक हुकूमती कमेटी तश्कील दी गई तो उसके फ़ौरन बाद स्पीकर कौमी असम्बली ने ये इक़दाम उठाते हुए जो नोटिस है वो जारी किए तमाम लोगों को जो इस कमेटी के मेंबरान हैं, और उन्हें आज मुज़ाकरात के लिए जो है वो मदऊ किया है। कमेटी रूम नंबर 5 में तमाम तर इंतज़ामात जो हैं वो आज मुज़ाकरात के हवाले से किए जाएंगे, और एक दफ़ा फिर से हुकूमत और अपोजिशन जो है वो आज सर जोड़कर बैठेगी, और जो एक दूसरे के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो सुने जाएंगे। हुकूमत की जानिब से भी चीज़ें जो हैं वो सामने रखी जाएंगी, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने जो ड्राफ्ट तैयार किया है उसके मुताबिक सानिया 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी और इसी तरह से 26 नवंबर की जो जुडिशल इंक्वायरी है उसका मुतालबा जो है वो सामने रखा जाएगा। इसके साथ साथ जो गिरफ्तार कारकुनान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, ख्वाह वो सानिया 9 मई के हों या 26 नवंबर के, उनकी रिहाई का मुतालबा जो है वो सामने रखा जाएगा, और एक जुडिशल कमीशन का मुतालबा किया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के 3 मोस्ट सीनियर जजेस जो हैं उनके ऊपर एक जुडिशल कमीशन बनाया जाए, और वो कमीशन जो है आज़ादाना तौर पर अपनी तहकीकात करे। तो आज बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात का दौर जो है वो शुरू होने जा रहा है। 11:30 बजे कौमी असम्बली में कमेटी रूम नंबर 5 में ये मुज़ाकरात होंगे, और इस हवाले से कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से तमाम जो कमेटी के हुकूमती कमेटी के अरकान हैं और जो अपोजिशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमेटी के जो अरकान हैं, मुज़ाकरात शुरू होने जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका यासिर। साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का कहना है कि मुज़ाकरात का शुरू होना ही पीटीआई की कामयाबी है। मुज़ाकराती कमेटियाँ सिर्फ ऑप्टिक्स में यूज़ हो रही हैं और मुज़ाकरात मोहसिन नकवी और अलीमीन गंडापुर के दरमियान असल हो रहे हैं। उन्होंने प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू के दौरान मज़ीद कहा कि इस कमेटी का असल हदफ बानी पीटीआई और असीरान की रिहाई ही होना चाहिए। पार्टी से एक बार फिर निकाले जाने के सवाल पर फवाद चौधरी का कहना था कि बैरिस्टर गौहर और सलमान अकरम राजा खुद तर्जुमानी नहीं कर सकते। मेरा ताल्लुक सिर्फ बानी पीटीआई से है। सियासी टेम्परेचर का नीचे आना अहम है, और मेरा ये ख्याल है कि कमेटी चाहे चले एक ऑप्टिक्स के लिए बनी है, क्योंकि मुज़ाकरात तो पीछे जो हैं वो कहीं और हो ही रहे हैं, तो लेकिन ऑप्टिक्स के लिए भी ज़रूरी था। और ये कमेटी बनने से सबसे इम्पॉर्टेंट तो ये है कि जो तहरीक इंसाफ के सियासी प्रिजनर्स हैं उनको रिहाई शुरू हो और कारकुनों से रिहाई शुरू हो,
اور میرا یہ خیال ہے کہ جو محسن نقوی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے علی امین گنڈاپور صاحب سے، اس کے نتیجے میں ہی یہ کمیٹی جو ہے وہ بنی ہے. میرا یہ خیال ہے کہ یہ ایک مثبت طرف پیش رفت ہے. اصل تو یہ ہے اور ہونی بھی چاہیے کہ عمران خان باہر آئیں، اور عمران خان کی جو ریلیز ہے وہ ایک الٹیمیٹ ایم ہے ان مذاکرات کے نتیجے میں پی ٹی آئی کا. وہ اب دیکھتے ہیں کہ اس کی طرف کیسے معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھتے ہیں. اس لیے میرا خیال ہے کہ مذاکرات کا اٹ سیلف ہونا پی ٹی آئی کی کامیابی ہے اس ماحول. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا محفوظ فیصلہ نہ سنایا جا سکا. احتساب عدالت کے جج نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا 10 منٹ تک تاریخ معلوم کر لیجئے، فیصلہ تو آج نہیں آئے گا، چھٹیاں آ رہی ہیں اور ہائی کورٹ کا کورس بھی ہے. احتساب عدالت اسلام آباد کے جج ناصر جاوید رانا نے سماعت کی. احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے دلائل سننے کے بعد 18 دسمبر کو سینٹرل جیل اڈیالہ میں فیصلہ محفوظ کیا تھا، تو بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا محفوظ فیصلہ نہیں سنایا جا سکا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ ریاست کے خلاف مضمون سرگرمیوں میں ملوث افراد، ان کے سہولت کاروں اور مالی معاونت کرنے والوں کا خاتمہ کیا جائے گا. سپہ سالار نے وانا کے دورے پر کہا کہ شہداء پاکستان کا فخر ہیں، ان کی قربانیوں کو فراموش نہیں کیا جائے گا. آرمی چیف کا جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا کا دورہ، موجودہ سیکیورٹی صورتحال اور انسداد دہشت گردی آپریشنز پر بریفنگ. سپہ سالار نے ملک بھر میں پائیدار امن و استحکام کی بحالی کا عزم ظاہر کیا. آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے افسران اور جوانوں کے ساتھ بات چیت کی، دہشت گردی کے خلاف ان کے غیر متزلزل عزم اور ثابت قدمی کو سراہا. سیکیورٹی فورسز کے جوانوں کو قوم کا حقیقی ہیرو قرار دیا. کہا قوم کو دہشت گردی سے نبرد آزما جوانوں پر فخر ہے. دہشت گردی اور انتہا پسندی کی تمام شکلوں کو ختم کیا جائے گا. قوم کی پرعزم حمایت اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کر ملک میں پائیدار امن و استحکام یقینی بنایا جائے گا. آرمی چیف جنوبی وزیرستان کے علاقے وانا پہنچے تو کور کمانڈر پشاور نے ان کا استقبال کیا. موسم کی دنیا سے خبر یہ ہے کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش. گلبرگ، جیل روڈ، ہربنس پورہ، باٹا پور، جوہر ٹاؤن، کنار روڈ، اقبال ٹاؤن میں بارش. سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا. قصور، اکاڑا اور اطراف میں پھر رمجھم بادل برسنے کا سلسلہ وقفے تک جاری رہنے کا امکان ہے. مزید کیا تفصیلات ہے بتائے گی سامیہ سعید. آج کی جائے صوبائی دارالحکومت لاہور کے موسم کی تو یہی دیکھا جا رہا ہے کہ شہر لاہور میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری ہے. مطلب بھی ابر آلود ہے اور ہلکی بوندا باندی کے باعث سردی کی شدت میں آج اضافہ ہی ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اور اگر بات کی جائے درجہ حرارت کے حوالے سے تو آج کم سے کم درجہ حرارت 60 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 18 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات کے اعداد و شمار کے مطابق تاحال ہوا کی رفتار 15 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے ریکارڈ کی جا رہی ہے. جبکہ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق یہی بتایا جا رہا ہے کہ آج شہر لاہور سمیت پنجاب کے بالائی علاقوں میں وقفے سے ہلکی بوندا باندی کا سلسلہ جاری رہے گا. اور لاہور کے بھی جو ہے وہ آج موسم سرما کی بارش کو خوب انجوائے کرتے ہوئے دکھائی دے رہے. آج صبح سویرے خوابوں کی دکانوں پر بھی جو ہے وہ رش دکھائی دے رہا تھا کیونکہ لاہور کے جو ہے وہ خوب موسم کو جو ہے وہ انجوائے کرتے ہوئے دکھائی دے رہے تھے اور بے صبری سے انتظار کر رہے تھے کہ کب شہر لاہور میں جو ہے وہ ٹھٹرتی ہوئی سردیوں کا آغاز ہوگا. اور محکمہ موسمیات کی جانب سے یہی بتایا جا رہا ہے کہ اب شہر لاہور میں جو ہے وہ ٹھٹرتی ہوئی سردیوں کا آغاز ہو چکا ہے. البتہ آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ موسم مزید سرد ریکارڈ کیا جائے گا. آج ہوائیں چلنے کے باعث جو ہے وہ شہر لاہور کا موسم حسین ہو چکا ہے اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی یہی دیکھا جائے گا کہ شہر لاہور میں دھند کے ڈیرے بھی برقرار رہیں گے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے جو ہے وہ شہر لاہور میں سردی کی شدت میں مزید اضافہ ریکارڈ کیا جائے گا. اور سردی کی شدت میں مزید بھی اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے سامیہ، بہت شکریہ آپ کا. لاہور کے بعد بات کرتے ہیں اسلام آباد کی. تو اسلام آباد میں سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری ہے. اسلام آباد میں سردی کی شدت میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. محکمہ موسمیات نے اسلام آباد اور راولپنڈی میں آج بارش کی پیشگوئی کی ہے. اسلام آباد سے حریم جدون ہمارے ساتھ موجود ہیں. حریم بتائیے گا اسلام آباد میں کیا مناظر دیکھ رہی ہیں آپ؟ اسلام آباد میں سردی کی شدت میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. آج بھی اسلام آباد کی بات کریں تو سورج اور بادلوں کے درمیان آنکھ مچولی کا سلسلہ جاری ہے. ہلکی دھوپ ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ دھند نے بھی اسلام آباد میں اپنے ڈیرے جما رکھے ہیں. درجہ حرارت کی بات کریں تو 10 ڈگری سینٹی گریڈ درجہ حرارت ریکارڈ کیا گیا ہے. سردی کافی زیادہ ہو چکی ہے. اس کے علاوہ بات کی جائے بارشوں کی تو این ڈی ایم اے کی جانب سے ایک الرٹ بھی جاری کیا گیا اب سے 2 روز پہلے اور بتایا گیا
जबकि 23 दिसंबर से ऑनवर्ड्स बारिशें शुरू हो जाएंगी रावलपिंडी और इस्लामाबाद में, यानी कि आज से बारिशों की पेशगोई की गई है। लेकिन इस वक्त इस्लामाबाद की बात करें तो ठंड ज़्यादा है, धुंध ज़्यादा है, लेकिन अभी तक बारिश शुरू नहीं हुई। तो मुमकिन है कि शाम के औकात में बादल बरसेंगे और धुंध जो है उसमें कोई कमी देखने में नजर आएगी। जी।